आपको बताएं कि तेहरान पर इसराइली फौज के नए हमले। सेहूनी फौज का वस्ती तेहरान पर बमबारी का दावा। वस्ती तेहरान को गुज़िश्ता साल की जंग के बाद पहली बार निशाना बनाया गया। इसराइली फौज ऐसा दावा कर रही है। इसराइली मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि तल अवीव पर ईरान के हमले में 40 इमारतों को नुकसान पहुंचा है। तो तेहरान पर इसराइली फौज के नए हमले, सेहूनी फौज का वस्ती तेहरान पर बमबारी का दावा। वस्ती तेहरान को गुज़िश्ता साल की जंग के बाद पहली बार निशाना बनाया गया है। तल अवीव पर ईरान के हमले में 40 इमारतों को नुकसान पहुंचा है। तेहरान में ईरान ब्रॉडकास्टिंग कॉम्प्लेक्स के करीब धमाके रॉयटर्स की जानिब से बताया गया है। इसराइली हमले में ईरान के पुलिस इंटेलिजेंस चीफ भी शहीद हो गए। मेजर जनरल शाहिद ने गुज़िश्ता रोज़ बमबारी में जाम शहादत नोश किया। ईरानी मीडिया की जानिब से ये रिपोर्ट किया गया है। तो तेहरान में ईरान ब्रॉडकास्टिंग कॉम्प्लेक्स के करीब धमाके रॉयटर्स की जानिब से बताया गया है। धमाकों के हवाले से और इसराइली हमले में ईरान के पुलिस इंटेलिजेंस चीफ भी शहीद हो गए हैं, जबकि ईरानी मीडिया बताता है कि मेजर जनरल शाहिद ने गुज़िश्ता रोज़ बमबारी में जाम शहादत नोश किया। इसराइली हमले में ईरान के पुलिस इंटेलिजेंस चीफ भी शहीद हो गए। ईरान जंग के बायस मशरक़ वस्ता की 2500 से ज़ायद परवाज़ें मंसूख कर दी गई हैं। खलीज टाइम्स के मुताबिक 1800 से ज़ायद परवाज़ें गुज़िश्ता रोज़ मंसूख की गई थी। आज शेड्यूल 700 से ज़ायद परवाज़ें भी मंसूख कर दी गई हैं। एयरपोर्ट्स बंद होने की वजह से मज़ीद परवाज़ें मंसूख होने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। ईरान जंग के बायस पाकिस्तान से मशरिक़ वस्ता के लिए फ़्लाइट शेड्यूल बुरी तरह मुतासिर है। खलीजी ममालिक के लिए अब तक 184 परवाज़ों को मनसूख किया जा चुका है। कराची से दुबई, दोहा, बहरीन, शारजा, अबू धाबी और बगदाद की 82 परवाज़ें मनसूख की गई हैं। अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट, लाहौर से दुबई, शारजा, दोहा की 40 परवाज़ें मनसूख कर दी गई हैं। इस्लामाबाद से शारजा, दुबई, दोहा, अबू धाबी की 36 परवाज़ें मनसूख हैं। मुल्तान से 22 और फैसलाबाद से तमाम 12 परवाज़ों को मनसूख किया गया। सियालकोट से 12, पेशावर से 18 और कोयटा से दुबई के लिए 2 परवाज़ें मनसूख हुईं। मुत्तहदा अरब अमारात में स्कूल बंद। खलीज टाइम्स के मुताबिक 2 से 4 मार्च तक ऑनलाइन क्लासेस होंगी और तालीमी इदारों में इम्तहानात भी मुलतवी कर दिए गए हैं। तो आपको अपडेट करें कि मुत्तहदा अरब अमारात में स्कूल बंद कर दिए गए हैं। खलीज टाइम्स के मुताबिक 2 से 4 मार्च तक तमाम क्लासेस ऑनलाइन होंगी और तालीमी इदारों में जो इम्तहानात शेड्यूल थे वो मुलतवी हो चुके हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई की अमरीकी और इसराइली हमले में शहादत के खिलाफ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज, कारोबारी मराकज़ बंद रहे। स्कर्दू में शहरों की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई। एहतजाज में ख़वातीन और बच्चे भी शरीक हुए। मुजाहिरीन ने यादगार शहदा स्कर्दू पर पहुंचकर धरना भी दिया। उधर लियाकतपुर में भी शिया उलमा कौंसिल की अपील पर तमाम तिजारती मराकज़ बंद रहे। सुकरन में शहरों की बड़ी तादाद सड़क पर निकल आई। अमरीका और इसराइल के खिलाफ रैली निकाली। जैकबाबाद, कोटरी, नवाब शाह, दौड़, नौशहर फिरोज, मीरपुर, माथेलो समेत सिंध के मुख्तलिफ शहरों में भी मुजाहरे और रैलियाँ निकाली गई। मुजाहिरीन ने ईरान के सुप्रीम लीडर की शहादत पर अफसोस का इजहार और वाक़ई की मज़म्मत की। उन्होंने आलमी बरादरी से जंग बंदी में अपना किरदार अदा करने का मुतालबा किया। आयतुल्लाह खामनई की शहादत के खिलाफ मकबूजा कश्मीर में एहतजाज। हज़ारों अफराद श्रीनगर के लाल चौक में जमा हो गए हैं। खबर एजेंसी के मुताबिक मुजाहिरीन ने अमरीका और इसराइल के खिलाफ नारे लगाए। हमारा जो कुछ था सब खत्म हो गया, अब कुछ बाकी नहीं रहा, कश्मीरियों की दुहाइयाँ। तो आपको अपडेट करें कि आयतुल्लाह खामनई की शहादत के खिलाफ मकबूजा कश्मीर में भी एहतजाज किया जा रहा है। हज़ारों अफराद श्रीनगर के लाल चौक में जमा हो गए। खबर एजेंसी के मुताबिक मुजाहिरीन ने अमरीका और इसराइल के खिलाफ नारे लगाए। हमारा जो कुछ था सब कुछ खत्म हो गया, अब कुछ बाकी नहीं रहा। आयतुल्लाह खामनई की शहादत और मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल ये है कि श्रीनगर के लाल चौक में हज़ारों अफराद जमा हुए हैं। एहतजाज किया जा रहा है उनकी शहादत के खिलाफ और मुजाहिरीन ने अमरीका और इसराइल के खिलाफ नारेबाजी की और ये कहा कि हमारा जो कुछ था सब खत्म हो गया, अब कुछ बाकी नहीं रहा। तो आपको अपडेट करें कि आयतुल्लाह खामनई की शहादत के खिलाफ मकबूजा कश्मीर में एहतजाज। कुछ मनाजिर भी आपको दिखा रहे हैं। हज़ारों अफराद श्रीनगर के लाल चौक में जमा हुए और मुजाहिरीन ने अमरीका और इसराइल के खिलाफ नारे लगाए और साथ ही साथ दुहाइयाँ दी गई कि जो कुछ था हमारा सब कुछ खत्म हो गया, अब कुछ बाकी नहीं रहा। आपको बताएं कि तेहरान पर इसराइली फौज के नए हमले। सेहूनी फौज का वस्ती तेहरान पर बमबारी का दावा। वस्ती तेहरान को गुज़िश्ता साल की जंग के बाद पहली बार निशाना बनाया गया। इसराइली फौज ऐसा दावा कर रही है।
اسرائیلی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ تل ابیب پر ایران کے حملے میں 40 عمارتوں کو نقصان پہنچا ہے، تو تہران پر اسرائیلی فوج کے نئے حملے، صہیونی فوج کا وسطی تہران پر بمباری کا دعویٰ۔ وسطی تہران کو گزشتہ سال کی جنگ کے بعد پہلی بار نشانہ بنایا گیا ہے۔ تل ابیب پر ایران کے حملے میں 40 عمارتوں کو نقصان پہنچا ہے۔ تہران میں ایران براڈ کاسٹنگ کمپلیکس کے قریب دھماکے، راٹرز کی جانب سے بتایا گیا ہے۔ اسرائیلی حملے میں ایران کے پولیس انٹیلیجنس چیف بھی شہید ہو گئے۔ میجر جنرل شاہد نے گزشتہ روز بمباری میں جامع شہادت نوش کیا۔ ایرانی میڈیا کی جانب سے یہ رپورٹ کیا گیا ہے۔ تو تہران میں ایران براڈ کاسٹنگ کمپلیکس کے قریب دھماکے، راٹرز کی جانب سے بتایا گیا ہے۔ ان دھماکوں کے حوالے سے اور اسرائیلی حملے میں ایران کے پولیس انٹیلیجنس چیف بھی شہید ہو گئے ہیں، جبکہ ایرانی میڈیا بتاتا ہے کہ میجر جنرل شاہد نے گزشتہ روز بمباری میں جامع شہادت نوش کیا۔ اسرائیلی حملے میں ایران کے پولیس انٹیلیجنس چیف بھی شہید ہو گئے۔ ایران جنگ کے باعث مشرق وسطی کی 2500 سے زائد پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ خلیج ٹائمز کے مطابق 1800 سے زائد پروازیں گزشتہ روز منسوخ کی گئی تھیں۔ آج شیڈیول 700 سے زائد پروازیں بھی منسوخ کر دی گئی ہیں۔ ایئرپورٹس بند ہونے کی وجہ سے مزید پروازیں منسوخ ہونے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ ایران جنگ کے باعث پاکستان سے مشرق وسطی کے لیے فلائٹ شیڈول بری طرح متاثر ہے۔ خلیجی ممالک کے لیے اب تک 184 پروازوں کو منسوخ کیا جا چکا ہے۔ کراچی سے دبئی، دوحہ، بحرین، شارجہ، ابوظہبی اور بغداد کی 82 پروازیں منسوخ کی گئی ہیں۔ علامہ اقبال ایئرپورٹ لاہور سے دبئی، شارجہ، دوحہ کی 40 پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ اسلام آباد سے شارجہ، دبئی، دوحہ، ابوظہبی کی 36 پروازیں منسوخ ہیں۔ ملتان سے 22 اور فیصل آباد سے تمام 12 پروازوں کو منسوخ کیا گیا۔ سیالکوٹ سے 12، پشاور سے 18 اور کوئٹہ سے دبئی کے لیے 2 پروازیں منسوخ ہوئیں۔ متحدہ عرب امارات میں اسکول بند۔ خلیج ٹائمز کے مطابق 2 سے 4 مارچ تک آن لائن کلاسز ہوں گی اور تعلیمی اداروں میں امتحانات بھی ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ تو آپ کو اپڈیٹ کریں کہ متحدہ عرب امارات میں اسکول بند کر دیے گئے ہیں۔ خلیج ٹائمز کے مطابق 2 سے 4 مارچ تک تمام کلاسز آن لائن ہوں گی اور تعلیمی اداروں میں جو امتحانات شیڈیول تھے وہ ملتوی ہو چکے ہیں۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہئی کی امریکی اور اسرائیلی حملے میں شہادت کے خلاف پاکستان کے مختلف شہروں میں احتجاج، کاروباری مراکز بند رہے۔ اسکردو میں شہریوں کی بڑی تعداد سڑکوں پر نکل آئی۔ احتجاج میں خواتین اور بچے بھی شریک ہوئے۔ مظاہرین نے یادگار شہداء اسکردو پر پہنچ کر دھرنا بھی دیا۔ ادھر لیاقت پور میں بھی شیعہ علماء کونسل کی اپیل پر تمام تجارتی مراکز بند رہے۔ سکرن میں شہریوں کی بڑی تعداد سڑک پر نکل آئی۔ امریکہ اور اسرائیل کے خلاف ریلی نکالی۔ جیکب آباد، کوٹری، نواب شاہ، دوڑ، نوشہر و فیروز، میرپور، ماتھیلو سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں بھی مظاہرے اور ریلیاں نکالی گئیں۔ مظاہرین نے ایران کے سپریم لیڈر کی شہادت پر افسوس کا اظہار اور باقی کی مذمت کی۔ انہوں نے عالمی برادری سے جنگ بندی میں اپنا کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا۔ آیت اللہ خامنہئی کی شہادت کے خلاف مقبوضہ کشمیر میں احتجاج، ہزاروں افراد سری نگر کے لال چوک میں جمع ہو گئے ہیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق مظاہرین نے امریکہ اور اسرائیل کے خلاف نعرے لگائے۔ ہمارا جو کچھ تھا سب ختم ہو گیا، اب کچھ باقی نہیں رہا، کشمیریوں کی دہائیاں۔ تو آپ کو اپڈیٹ کریں کہ آیت اللہ خامنہئی کی شہادت کے خلاف مقبوضہ کشمیر میں بھی احتجاج کیا جا رہا ہے۔ ہزاروں افراد سری نگر کے لال چوک میں جمع ہو گئے۔ خبر ایجنسی کے مطابق مظاہرین نے امریکہ اور اسرائیل کے خلاف نعرے لگائے۔ ہمارا جو کچھ تھا سب کچھ ختم ہو گیا، اب کچھ باقی نہیں رہا۔ آیت اللہ خامنہئی کی شہادت اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال یہ ہے کہ سری نگر کے لال چوک میں ہزاروں افراد جمع ہوئے ہیں۔ احتجاج کیا جا رہا ہے ان کی شہادت کے خلاف اور مظاہرین نے امریکہ اور اسرائیل کے خلاف نعرے بازی کی اور یہ کہا کہ ہمارا جو کچھ تھا سب ختم ہو گیا، اب کچھ باقی نہیں رہا۔ تو آپ کو اپڈیٹ کریں کہ آیت اللہ خامنہئی کی شہادت کے خلاف مقبوضہ کشمیر میں احتجاج، کچھ مناظر بھی آپ کو دکھا رہے ہیں۔ ہزاروں افراد سری نگر کے لال چوک میں جمع ہوئے اور مظاہرین نے امریکہ اور اسرائیل کے خلاف نعرے لگائے اور ساتھ ہی ساتھ دعائیاں دی گئیں کہ جو کچھ تھا ہمارا سب کچھ ختم ہو گیا، اب کچھ باقی نہیں رہا۔